नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूं अतहर सईद आपके साथ इस पूरे 1 घंटे के सफ़र में, और नाज़रीन आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए आज भी हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं मौलाना महमूद अहमद क़ासमी साहब। मारूफ़ आलिम दीन मौलाना महमूद अहमद क़ासमी साहब का हम स्टूडियो में पुरतपा खैर मक़दम करते हैं, समीम क़ल्ब से उनका इस्तक़बाल करते हैं। शुक्रिया। नाज़रीन राह नजात में हमारा आज का मौजू है मुफ़लिस दस्ते सवाल कब दराज करे। हज़रात, हम सड़क से गुज़रते हैं तो रेड लाइट पर हम देखते हैं कि हमें सवाली घेर लिया करते हैं। मसाजिद के दरवाज़ों पर भी कई तंदुरुस्त और जवान सवाली दस्तराजी करते हमें नज़र आते हैं। घरों पर भी कई मरतबा हम देखते हैं कि बज़ाहिर जवान और तंदुरुस्त लोग आपसे मदद की गुहार करते हुए, मदद की दरख्वास्त करते हुए नज़र आ जाते हैं। इन सूरत हाल में अंदाज़ा करना ये मुश्किल हो जाता है कि जो सवाल कर रहा है वो सचमुच मुस्तहिक है या फिर वो आदतन या पेशे के तहत ऐसा कर रहा है। आइए मौलाना साहब से अपनी बात का आगाज़ करते हैं। हज़रात, मौलाना साहब फरमाएं कि कोई मुफलिस या गरीब इंसान कब दस्ते सवाल दराज करे, यहाँ से अपनी बात का हम आगाज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, आज हमारे मुआशरे के अंदर भीख मांगना और चौराहों पर, रेड लाइटों पर, मस्जिदों पर और दीगर मजहबी मकामात पर, यहाँ तक कि रेलवे स्टेशनों पर आप देखेंगे तो जगह बजगह बहुत से ऐसे अफराद मिलेंगे जो लोगों के सामने दस्ते सवाल दराज करते रहते हैं। जैसा कि अभी आपने उसमें अर्ज़ किया है कि बहुत से उसमें ऐसे भी होते हैं जो तंदुरुस्त तवाना भी होते हैं, बहुत से कुछ ऐसे होते हैं जो अपाहिज मफलूज होते हैं, बच्चे भी हैं, ख़वातीन भी हैं, और उनमें से बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो ऐसे लय और धुन के साथ में, ऐसी आवाज़ के साथ में सवाल करते हैं कि उसको नज़रअंदाज करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। जी। बाज़ा सवाल ये ऐसा होता है कि अगर आप उसको नज़रअंदाज करके गुजरने लगे तो 2-4 सलवातें भी सुनाते हैं वो लोग। जी हाँ। 2-4 बातें भी कहते हैं उनको, और जज्बाती तौर पर हम डर भी जाते हैं और घबरा जाते हैं। बाज़ आदमी तो घबरा करके कुछ निकाल करके फ़ौरन दे ही देता है वो लोग। लगता है कि बददुआ हो रही है कि खुदा ना खास्ता ऐसा हो ना जाए, ये भी ज़हन। हाँ, इस तरह की बात दिमाग में आने लगती है। तो इस तरह के लोग सवाल करते फिरते रहते हैं। एक मरतबा मैं ज़ोहर की नमाज़ पढ़ करके मस्जिद से निकला बाहर तो देखा 3-4 ख़वातीन ऐसी हैं जिनके गोद में बच्चा भी है और बुर्का पहने हुए हैं और मस्जिद के सामने वो मांग रही हैं। तो एक बात दिमाग में आई कि जाहिर सी बात है ये औरतें, ये ख़वातीन शादीशुदा हैं, इनके सरपरस्त भी हैं और इनके शौहर भी हैं, तो इन्हें खैर मांगने की क्या ज़रूरत है और यहाँ दस्ते सवाल दराज करने की क्या ज़रूरत है। तो हमने उनसे सवाल कर लिया और पूछा कि भाई तुम्हारी शादियाँ हो चुकी हैं, तुम्हारे गोद में बच्चा है, तुम लोग यहाँ भी क्यों मांग रहे हो, सवाल क्यों कर रहे हो। तो कह रही बड़े भोले अंदाज में कि मौलाना साहब हम ज़ात के बड़े फ़कीर हैं, हम नहीं मांगेंगे तो कौन और मांगेगा। तो हमने उनसे कहा कि ज़ात का फ़कीर होना इस बात का लेबल तो है नहीं कि जनाब आप पैदाइशी फ़कीर हैं, आप पैदाइशी सवाली हैं और पैदाइशी भिखारी हैं और आपका मिशन और आपका काम ही यही है। हमने कहा इससे मना किया गया है, रोका गया है कि बग़ैर ज़रूरत के लोगों के सामने दस्ते सवाल दराज किया जाए, मांगा जाए। और आपको तो अपने घर में बैठना चाहिए, या अल्लाह ने आपको हाथ पैर दे रखा है तो आपको उसका सही तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। ऐसे जो सवाली हैं जिनका हमने जिक्र किया, हमने तमहीद में भी अपनी बात इस तरह से कही कि तंदुरुस्त नज़र आते हैं, बज़ाहिर बिल्कुल हट्टे कट्टे नज़र आते हैं, तो ऐसे में क्या हमारे ऊपर फ़र्ज़ बनता है, क्या हम उनकी मदद करें या फिर मदद करना चाहिए कि नहीं। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया उसके ताल्लुक़ से, हज़रत अली उसके रावी हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया है कि जो शख्स मुस्तगनी है और मुस्तगनी होने के बावजूद भी वो दस्ते सवाल दराज करता है, लोगों के सामने हाथ फैलाता है, तो ये दस्ते सवाल दराज करना क़यामत में उसके लिए वबाल बन करके आएगा। तो किसी ने पूछा कि मुस्तगनी होने का क्या मतलब है, मुस्तगनी होने का क्या मतलब है। तो अर्ज़ किया, इरशाद फरमाया कि मुस्तगनी होने का मतलब ये है कि उसके पास में एक वक्त का खाना मौजूद है, और एक वक्त का खाना मौजूद होने के बाद भी वो दस्ते सवाल दराज करता है, लोगों से भीख मांगता है और लोगों से सवाल करता है। तो
اللہ کے رسول نے اس طرح سے اس کو روکا ہے اور منع کیا ہے، اور ایسے لوگ جن کے پاس میں ایک وقت کا کھانا موجود ہے، ایسے لوگوں کو مستغنی کہا گیا ہے، ایسے لوگوں کو مفلسی سے دور سمجھا جاتا ہے۔ ایسے لوگوں کو ہم ان کی مدد کریں جن کے پاس ایک وقت کا بھی کھانا نہ ہو، تو وہ اس کے صحیح معنوں میں مستحق ہیں۔ مولانا صاحب، مستحق کی پہچان کیسے ہم کریں جب ایسی بھیڑ ہے؟ قرآن کریم کے اور اس طرح کے جو سوالی ہیں ہمیں گھیر لیا کرتے، چاہے ریڈ لائٹ کی بات کریں، مساجد کی بات کریں، یا دیگر ایسے مقامات کی بات کریں، بس اڈوں کی بات کریں، ریلوے اسٹیشنوں کی بات کریں، تو بھیڑ کی بھیڑ نظر آتی ہے۔ اب تو محلوں میں آپ دیکھیں کہ آپ کچھ سامان لے رہے ہیں، آپ نے پرس باہر نکالا نہیں کہ 2-4 سوالی آپ کے آس پاس آ جاتے ہیں اور سوال کرنے لگتے ہیں۔ تو ایسے میں مستحق کی پہچان کیسے ہو؟ قرآن شریف کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ وَلَا يَسْأَلُونَ النَّاسَ إِلْحَاحًا، کہ وہ لوگ جو ضرورت مند ہوتے ہیں اور خوددار ہوتے ہیں، جن کے پاس ہمیں اپنا ضمیر ہوتا ہے، لیکن وہ کسی حالات سے دوچار ہو جاتے ہیں، پریشانیاں مصیبتیں ان پر آ جاتی ہیں، اور مجبوری یہاں تک ان کو گھسیٹ لاتی ہے کہ اب ان کے پاس میں کوئی چارہ نہیں ہے، کوئی اور اس کے لیے اسباب نہیں ہے، علاوہ اس کے کہ لوگوں کے سامنے اپنا ہاتھ پھیلائیں یا لوگوں کے سامنے اپنی ضروریات کو رکھیں۔ تو آپ اس میں جب فرق کرنا چاہیں اور تمیز کرنا چاہیں تو اس کی ایک سب سے بہترین پہچان یہ ہے کہ جو ضرورت مند ہوگا، جو خوددار ہوگا، جس کے سامنے وقتی ضرورت آن پہنچی ہوگی، وہ اصرار کے ساتھ میں آپ سے سوال نہیں کرے گا، شرم کے ساتھ کرے گا۔ ہاں، وہ شرم کے ساتھ میں کرے گا، اصرار کے ساتھ میں نہیں کرے گا، ضد کے ساتھ میں نہیں کرے گا، پیچھا پڑ کے آپ سے سوال نہیں کرے گا۔ بس اس نے رفلی انداز میں ایک مرتبہ آپ سے اپنے ضرورت کو کہے گا، آپ سے توفیق ہوئی، آپ نے دے دیا تو خاموش ہو گیا، ورنہ پھر آپ کے پیچھے نہیں پڑے گا، وہ الہا و زاری آپ کے پیچھے دوڑ کر کے آپ سے چپک کر کے وہ نہیں کرے گا۔ یہ ایک بہت موٹی سی پہچان ہے۔ ہاں، جن کا پیشہ ہوتا ہے گداگری کا، بھیک مانگنے کا، واقعی جن کے آنکھوں میں شرم و حیا نہیں، جو اپنے ضمیر کو بیچ چکے ہیں اور جنہوں نے اس کو اپنا ایک فن اور پیشہ بنا لیا ہے، وہ اس کے ماہر ہیں۔ آپ لاکھ ان کو سمجھائیں، لاکھ منع کریں، اپنی جیب کو ٹٹول لیں، منع کریں کہ بھئی کچھ پیسے نہیں، لیکن پھر بھی آپ کے دروازے تک وہ آپ سے بھیک مانگتے ہوئے، سوال کرتے ہوئے آپ کو چھوڑ کر کے آئیں گے۔ بالکل، یہ فن بھی وہ سیکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ کیسے آپ کی جیب سے پیسہ باہر نکلوانا ہے اور کیسے اس کو اپنانا ہے۔ اور اس کے برعکس دوسری ایک لوگوں کی ایک قسم اس طریقے کی ہوتی ہے کہ وہ حالات کے مارے ہوتے ہیں، پریشان حال ہوتے ہیں، سفید کپڑے پہنے ہوتے ہیں، لیکن لب کشائی کرتے ہوئے ڈرتے ہیں، شرماتے ہیں۔ تو ہمیں ان ایسے لوگوں کی پہچان کرنی چاہیے، پہلے مستحق وہی ہوتے ہیں۔ اور صاحب، کئی مرتبہ ہمارے آس پاس ہم دیکھتے ہیں، کئی بار تو ہمارے عزیزوں میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو ہم نظر انداز کر دیتے ہیں۔ تو ایسے میں ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ کیا ہمیں تلاش کر کے ان کی مدد کرنی چاہیے، یا پھر اس بات کا انتظار کرنا چاہیے کہ کب وہ دستے سوال دراز کریں اور کب ہم ان کی مدد کریں؟ یہ نظر انداز کرنا اور آنکھیں بچانا، منہ پھیر لینا، یہ سماج اور معاشرے کے لیے ایک سب میں قاتل ہے اور بہت ہی زیادہ نقصان دہ ہے۔ آپ اپنے رشتہ داروں میں، اپنے پڑوسیوں میں، اپنے محلے میں اچھی طرح جانتے ہیں کہ کون کس درجے کا ہے، کون کتنا مستحق ہے، کون اس میں یتیم ہے، کون بیوہ ہے، کون ضرورت مند ہے، کون ضرورت مند نہیں ہے۔ تو اگر آپ کی جیب گنجائش رکھتی ہے، اور واقعی اس طرح کا ایک مزاج بنانا چاہیے ہمیں کہ مہینے کی جو تنخواہ ہوتی ہے، مہینے کی جو سیلری ہوتی ہے، اس میں سے بھی ہمیں کچھ صدقے کے طور پر نکال کر کے محفوظ رکھنا چاہیے ایسے لوگوں کے لیے جو مستحق ہیں۔ اگر آپ ان مستحقین کو دیں گے اور آپ دیتے رہیں گے اور کوشش اس بات کی کریں گے کہ جناب وہ نکل کر کے روڈ پر نہ آئے، چوراہے پر نہ آئے، یا کسی مذہبی مقامات کے گیٹ پر نہ آئے، تو ہو سکتا ہے اس سے ایک درجے میں ان کا جو ضمیر ہے، ان کی جو آنکھوں میں حیا اور شرم ہے، اس کو بچایا جا سکتا ہے۔ تو اس طرف بھی کوشش کرنا چاہیے، نظر نہیں بچانا چاہیے۔ اللہ کے رسول کے سامنے ایک شخص آیا سوال کرنے کے لیے، مانگنے کے لیے، اور نوجوان تھا، تگڑا تھا، ہٹھا کٹھا تھا۔ اللہ کے رسول کو بڑی عجیب بات لگی کہ بھئی اتنا صحت مند ہے، تندرست توانا ہے، اور یہ شخص سوال کیوں کر رہا ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ بھئی تمہارے گھر میں کچھ ہے؟ اس نے کہا کہ حضرت میرے پاس میں کچھ ہے نہیں، بس ایک کٹورا، ایک پیالہ ہے اور ایک چادر ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ بھئی ٹھیک ہے، وہ کٹورا، وہ پیالہ اور چادر لے کر کے آؤ۔ وہ شخص لے کر کے آیا،
آپ अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर के उस प्याले की और उस चादर की एक बोली लगाई कि भाई कौन इस प्याले को खरीदता है और कौन इस चादर को खरीदता है। जी जी। एक साहब खड़े हुए, उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल, मैं इसे 1 दिरहम में खरीदता हूँ। आपने फरमाया नहीं, कीमत कम है इसकी। दूसरे साहब खड़े हुए, उन्होंने कहा नहीं, मैं इसको 2 दिरहम में खरीदता हूँ। तो आपने 2 दिरहम में उस चादर को, उस प्याले को फरोख्त कर दिया। 2 दिरहम मिल गए। 1 दिरहम के ताल्लुक से फरमाया कि जाओ बाजार से इसके कुल्हाड़ी का फल लेकर के आओ, और अपने दस्ते मुबारक से उसमें दस्ती और हत्थी लगा दिया और फरमाया कि 1 दिरहम जो ये है, इससे जा करके जो घर के अखराजात है, कुछ खाने पीने की चीज़ें हैं, उसको ख़रीद कर लाओ और अपने घर में रख दो, और ये कुल्हाड़ी लेकर जाओ, जंगल में जाओ और वहाँ लकड़ियाँ काटो और बेचो, और मैं तुमको मदीने के शहर में देखना नहीं चाहता। ये अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया। वो शख्स गया है, लकड़ियाँ काटता रहा, बेचता रहा, गालिबन 15 दिन में, 1 महीने के अंदर वापस आया तो उसके पास में 15 दिरहम उसके पास में मौजूद थे। ये नबी अलैहिस्सलाम ने ऐसे लोगों को जो ज़रूरतमंद नहीं है, सेहतमंद हैं और वो काम कर सकते हैं, मेहनत मजदूरी कर सकते हैं, उनके लिए एक सबक और रास्ता उनको दिखाया है कि उनको मेहनत मजदूरी करके अपने पेट को पालना चाहिए, अपने घर की ज़रूरियात की तकमील करनी चाहिए। इससे अंदाज़ा ये होता है कि कितना मायूब समझा जाता है कि दस्ते सवाल कोई दराज करे, मेहनत करे। अगर अल्लाह ने हाथ पांव अच्छे दिए हैं, तंदुरुस्ती दी है, तो मेहनत करनी चाहिए, कमाना चाहिए और अपना और अपने बच्चों का पेट भरना चाहिए। ये तो हुई बात मौलाना साहब। लेकिन गधागरी के असबाब आप क्या मानते हैं, क्या असबाब हो सकते हैं? देखिए, गधागरी के असबाब जो हमने गौर किया है, जी जी जी, वो इस नतीजे पहुंचा हूं कि वहाँ तन परवरी, आसाइश और आराम, मेहनत न करना और मेहनत करने से जी चुराना, गुरेज करना और अपने आप को इन तमाम चीज़ों से बचाना, एक सबसे बड़ा सबब माना जाता है। आप देखेंगे कि ऐसे लोग किसी काम के नहीं होते हैं। अगर आप उनसे ये कहें कि भाई हमारी एक साइट चल रही है, वहाँ पे कुछ काम चल रहा है, तो मांगने से बेहतर ये है कि हमारी साइट पे चलो, तुमको 300-400 रुपए, 500 रुपए दिहाड़ी मिल जाएगी, सुबह से शाम तक काम करोगे, तो वो शख्स तैयार नहीं होगा। पता ये चला कि वो तन आसानी चाहता है, वो वतन खोरी चाहता है, वो अपने आप को बेअमली के अंदर उस शख्स ने लगा रखा है। तन आसानी उसके मिजाज के अंदर है कि बस दिन भर के अंदर 2-4, 10, 20, 50 लोगों के सामने अपने हाथ फैला लिए, 10-10 रुपए मिल गए, उसकी दिहाड़ी पूरी हो गई, अपने घर चला गया। और कई मरतबा तो इससे ज्यादा भी कमा लेते हैं, हजारों में कुछ कमाते हैं। तो अगर वो 200-400 रुपए की आपकी मजदूरी है और उस तरफ उसका जो एवरेज आता है 1000 रुपए पर डे का आता है, तो 1000 को तरजीह देगा। बिल्कुल। सब सद्दे बाब क्या हो सकते हैं इसके? सद्दे बाब उसका ये है कि जब हम देखते हैं उन लोगों को कि जो बेजा सवाल करते हैं और मस्जिदों के दरवाज़ों पर, मजहबी मकामात पर, रेलवे स्टेशनों पे जो लोग खड़े रहते हैं, उसमें बच्चे भी हैं, औरतें भी हैं और हट्टे कट्टे लोग भी हैं और उसमें माजूर लोग भी हैं। जी। बच्चों के ताल्लुक से मेरी राय ये है कि सरकारी इदारे और नीम सरकारी इदारे या बहुत सारी रिफाही तंजीमें ऐसी जगहों पर जाकर उन बच्चों को जो भीख मांग रहे हैं, सवाल कर रहे हैं, उनको समझा बुझा करके उनके जिम्मेदारों से मिल करके उनको तालीम की तरफ लाएं, दरसगाहों की तरफ लाएं, स्कूलों की तरफ लाएं और उनको समझाएं कि भीख मांगना, सवाल करना कितना मायूब है। ये बच्चा पढ़ लेगा और पढ़ लिख के बड़ा हो जाएगा तो इस मुल्क के अंदर उसकी एक हिस्सेदारी होगी, इस मुल्क के तरक्की दिलाने में उसकी एक हिस्सेदारी होगी, एक मुअज़्ज़ज़ फ़र्द बनेगा, एक अच्छा फ़र्द बनेगा, उसके अच्छी निगाहों से उसको देखा जाएगा। इस अंदाज से उनके माँ बाप को समझाया जाए। जहाँ तक रही बात उन लोगों की जो ख़वातीन हैं या मर्द हज़रात हैं जो इन जगहों पर मांगते हुए नज़र आते हैं, ऐसे लोगों के लिए काम के या मजदूरी के वसाइल फराहम करा करके उनको वहाँ पर लगाया जाए। जो माजूर हज़रात हैं, जो अपने हाथ से या पैरों से माजूर हैं, ऐसे लोगों के लिए बाज़ाब्ता सरकारी इदारे, नीम सरकारी इदारे या और जो फलाही तंजीमें हैं, ऐसे लोगों के लिए कुछ माकूल नज़्म और बंदोबस्त उनके लिए करें ताकि कम से कम वो भीख मांगने से महफूज रहे। यानी समाज की भी एक फर्ज बनता है, एक जिम्मेदारी बनती है कि वो ऐसे लोगों को मेन स्ट्रीम में लेकर के आए कि इस गदागरी को छोड़ करके अच्छे इंसानों की तरह ज़िंदगी बसर करनी चाहिए, मेहनत करनी चाहिए और मुल्क व कौम की खिदमत भी करने लायक उनको बनाने में हमें मदद करनी चाहिए। मौलाना साहब, अब हम एक बात और आपसे करना चाहते हैं
कई मरतबा हम किसी भी सवाली, चाहे वो तंदुरुस्त है या फिर वो मुस्तहिक है, हम झिड़क दिया करते हैं, बुरा भला कह दिया करते हैं, भगा दिया करते हैं, गलत अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसा अमल कैसा है? देखिए, अमल बिल्कुल नापसंदीदा है जी। और जब भी ऐसे लोगों से बात करें तो बहुत नरमी से और मुलायमत से उन लोगों से बात करें। वह मसाइल फला तनहर, साइल को झिड़कना नहीं चाहिए। ये कुरान शरीफ का एक उसूल बतलाया गया है। अगर आपके पास में है, अगर आप देख रहे हैं कि हाँ वो ज़रूरतमंद है तो आप उसको दे दें। अगर आपके पास में गुंजाइश नहीं तो मुनासिब अल्फाज के साथ में उसकी माजरत कर दें। मोहतरम, ऐसे ऐसे लोग आते हैं कि वाकई आप अंदाज़ा नहीं लगा पाएंगे कि ये साहिल ज़रूरतमंद है या नहीं है। एक मरतबा एक खातून आई हमारे यहाँ और इतना रो रही थी धाड़े मार मार के कि ऐसा लगता था कि कोई आदमी इस दुनिया से गुजर गया जिसकी वफात पर रो रही हूँ। और कुछ पैसे का सवाल था कि जनाब हमको बेंगलोर जाना था, हम दिल्ली फला काम से आए थे और जनाब जिनसे मिलने के लिए आए थे वो नहीं मिले, हम वहाँ जाएंगे तो पैसे आपको वापस कर देंगे जी। हमने कुछ पैसे इकट्ठे किए और उनको दिया और दो साथियों से कहा कि जनाब आप चले जाएं और इनको फला ट्रेन में जो फला जगह जाने वाली है उसमें उनको बैठा दें। उन लोगों ने टिकट कटवा दिया, टिकट कटा करके उनके हाथ में दिया, उनको बोगी में बैठा भी दिया। अच्छा, उनमें से किसी को शायद चाय की तलब रही होगी। अच्छा, जो पैसे बचे थे बाकी वो भी उनको दे दिया था। ये गलती हुई उन लोगों से। तो चाय पीने के लिए थोड़ा सा मुड़े भी होंगे। बस वो खातून वहां से उस बोगी से निकली और कहाँ 1 2 4 हो गई, वो फिर ढूंढते रह गए कि जनाब वो मिले नहीं। तो ऐसे ऐसे लोग फन लेकर के आते हैं आपके पास में सवाल करने के लिए कि ये अंदाज़ा लगाना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि ये शख्स साइल ज़रूरतमंद है या नहीं है। लेकिन वहाँ जो मैंने बतलाया है कि इल्हा वज़ारी जो आदमी करेगा और जो चिपकेगा आपके साथ में, आप समझ लीजिए कि ये बस पेशेवर है। अच्छा, एक सवाल और है हमारा साहब, एक सोच ये भी है कि हर सवाली जो भी अल्लाह के नाम से, अल्लाह के नाम पर आपसे कुछ मदद की गुहार कर रहा है, उसकी मदद हमें हर हाल में करनी चाहिए। तो अगर कोई तंदुरुस्त और पेशेवर आपसे सवाल कर रहा है, ऐसे हालात में अल्लाह के नाम पर आपसे मदद की गुहार कर रहा है, तब क्या फ़र्ज़ बनता है, दें या फिर ये इम्तियाज़ करें कि अगर तंदुरुस्त है तो नहीं देना चाहिए? जो हमने भी एक वाक़या जो कोट किया अल्लाह के रसूल का कि वहाँ भी एक तंदुरुस्त आदमी आया था, सेहतमंद आदमी आया था, उसने सवाल किया था अगर ऐसा कोई साहिल आए और अगर आपके पास में उसका कोई बदल मौजूद है कि जैसे कि आप उसको कहीं काम पर लगा सकते हैं, उसको आप कोई नौकरी दिला सकते हैं, तो आप उस अंदाज की उससे बात करें, उसकी इस्लाह की बात करें, उसकी इस्लाह की बात करें और ये कहें कि जनाब आप इस तरफ आ जाएं। एक मरतबा ऐसे हमारे यहाँ कुछ लोग आ गए और हमारे यहाँ कुछ काम चल रहा था। हमने उनको ऑफर किया कि भाई सवाल करने से बेहतर ये है कि आप हमारे यहाँ काम कर लें। अच्छा, वो तैयार भी हो गए, माशाल्लाह मियाँ बीवी थे दोनों, तैयार भी हो गए और 15-20 दिन उन्होंने लग के काम किया और अल्लाह के फजल करम से अच्छी खासी उनके पास में एक अच्छा खासा अमाउंट हुआ, फिर वो यहाँ से गए। यानी समाज में रहते हुए हमें इस बात का भी हमारे पर फ़र्ज़ बनता है कि अगर कोई गुमराह हो गया है, आदतन वो इस पेशे में आ गया है, सवाल कर रहा है, तो उसकी इस्लाह की गुंजाइश हमें छोड़नी चाहिए, उसको समझाना बुझाना चाहिए, उसकी काउंसलिंग करनी चाहिए। 2 कॉलर मौजूद हैं मौलाना साहब। रज़िया साहिबा से पहले हम बात करेंगे, हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। खैर मक़दम आपका रज़िया साहिबा, सवाल पूछिए। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं रज़िया साहिबा। जी, मेरे 2 सवाल हैं। पहला सवाल है कि जब हम नमाज पढ़ लेते हैं, दुआ मांगते हैं, तो दुआ पल्लू में मांगे या फिर खाली हाथ से मांगे? और दूसरा सवाल है मेरा कि तहज्जुद की नमाज हम किस टाइम पढ़ सकते हैं और कितनी रकातें पढ़ी जाती हैं? तहज्जुद की नमाज की तो रकात आपने पूछी, दूसरा क्या किस टाइम पढ़ सकते हैं? वक्त, ठीक, की नमाज के बाद में पढ़ सकते हैं। ठीक है बहन, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। नसरीन साहिबा के सवाल भी हम शामिल करते हैं, हमारी फ़ोन लाइन पर आ चुकी हैं। खैर मक़दम आपका नसरीन साहिबा, टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल पूछिए। वालेकुम अस्सलाम। नाज़मीन साहिबा, फरमाएं क्या सवाल है? हमको उम्रे पे जाना है माशाअल्लाह, तो हम क्या ग्रुप के साथ जा सकते हैं अकेले? बहुत शुक्रिया और मौलाना साहब से फ़ौरन हम इस पर हम रहनुमाई हासिल कर, ग्रुप होती है उनके साथ जा सकते हैं अकेले? ठीक है बहन, आपके साथ कोई मर्द जा रहे हैं? नहीं, वही तो परेशान। हाँ, बहुत शुक्रिया, मौलाना साहब से रहनुमाई इस ताल्लुक़ से हासिल करते हैं। मौलाना साहब, नाज़मीन साहिबा का सवाल ये है कि उम्रा पर जाने की ये ख्वाहिशमंद है और ये कहती हैं कि जो ख़वातीन का एक ग्रुप है, क्या उनके साथ जाया जा सकता है? बेहतर बात यह है कि वो अपने जो महरम हैं या उनके शौहर हैं, भाई हैं,
والد صاحب وغیرہ ہو گئے، ایسے لوگوں کو تیار کر لیں اپنے ساتھ میں، کسی ایک کو اپنے ساتھ میں لے کے جائیں۔ بہت سارے مواقع ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں ایسے لوگوں کی ضرورت پڑتی ہے اور سفر ہے، اور سفر میں دشواریاں، مسائل، حالات، پریشانیاں ہوتی ہیں، تو اگر کوئی اپنا غمگسار رہے گا، اپنے گھر کا کوئی آدمی رہے گا تو وہ زیادہ موزوں ہوگا، اور شرعی اعتبار سے بھی اس کا آپ کو خیال کرنا چاہیے۔ بہن رضیہ کے سوالات ہیں دو، ایک تو یہ کہ نماز کے بعد جب دعا خواتین مانگتی ہیں تو اس میں صرف ہاتھ ہونے چاہیے یا ہاتھوں کے اوپر ان کا جو دوپٹے کا پلو ہے وہ بھی ضروری ہے؟ دیکھیے ضروری نہیں کہہ سکتے اس کو، اگر پلو بھی ڈال لیتی ہیں اس کے بعد دعا کرتی ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے، یا بغیر پلو کے اگر وہ دعا کرتی ہیں تب بھی اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس لیے کہ یہ جو ہاتھ کی دونوں ہتھیلیاں ہیں، یہ دونوں ہاتھ کی ہتھیلیاں یہ پردے کے اندر شامل نہیں ہیں، اس کا اظہار یا اس کا دیکھنا یا دکھا دینا اس میں کوئی عیب کی بات نہیں ہے، یہ پردے سے خارج ہے۔ یعنی پردے میں چھپا کر بھی دعا مانگی جا سکتی ہے، اور پردے کے بغیر اگر ہاتھ دکھ بھی رہے ہیں تب بھی دعا مانگی جا سکتی ہے۔ کالر ثنا صاحبہ ہیں، ان کا سوال بھی شامل کر لیتے ہیں۔ خیر مقدم آپ کا بہن ثنا صاحبہ سوال پوچھیے۔ ہلو جی فرمائیں ثنا صاحبہ۔ ٹی وی کی آواز غالباً انہوں نے کھول رکھی ہے، ان کی آواز ہم تک نہیں پہنچ رہی ہے۔ رضیہ صاحبہ کا ایک سوال تہجد کی نماز کے تعلق سے بھی ہے، مولانا صاحب اس کے اوقات پوچھنا چاہتی ہیں، وقت کیا ہونا چاہیے اور رکعت کے تعلق سے رہنمائی۔ دیکھیے رکعت کم سے کم 4، اس کے علاوہ زیادہ سے زیادہ 12 تو پڑھ ہی لیں، وہ 4 ہے، 6 ہے، 8 ہے، 10 ہے، 12 ہے، یہ تعدادیں ہمیں اپنے اکابر سے معلوم ہوتی ہیں اور ملتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو اس کے اوقات ہیں، اوقات نصف شب کے بعد سے وہ شروع کریں، اور جو اخیر کے جو اوقات ہیں، سحر کے اوقات، یہ زیادہ مناسب اور موزوں ہیں۔ اگر اس وقت میں آنکھ کھل جایا کرے تو فجر کی نماز یا طلوع صبح صادق سے پہلے کے جو اوقات ہیں وہ بہت ہی مناسب اوقات ہیں۔ اس وقت میں شب بیداری کرنا اور نماز پڑھنا، اللہ کے سامنے دست سوال دراز کرنا، یہ اللہ کو بہت ہی پسندیدہ ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ صبا صاحبہ کا سوال شامل کرتے ہیں۔ خیر مقدم آپ کا صبا صاحبہ سوال پوچھیے۔ جی ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بہن صبا، فرمائیں کیا سوال ہے؟ جی میری امی کے لیے ایک سوال پوچھنا تھا۔ جی جب بھی وہ نماز پڑھتی ہیں اور جب دعا مانگتی ہیں ان کے سر میں بہت درد ہوتی ہے، اور جب بھی کوئی ٹینشن لیتی ہے تو مطلب کوئی بات سوچتی ہے تو ان کے سر میں بہت زیادہ درد ہوتی ہے، تو اس کا کوئی بالکل، بہت شکریہ بہن صبا۔ مولانا صاحب کیا کرنا چاہیے؟ ایک آیت کریمہ ہے، اس کو آپ نوٹ کر لیں، یاد کر لیں، لا يصدعون عنها ولا ينزفون، اس کو یاد کر لیں، اس کو 3 مرتبہ پڑھ لیں اور اپنا ہاتھ پیشانی پہ رکھیں، پڑھ لیں تو انشاءاللہ العزیز جو سر میں درد ہوتا ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ بہت شکریہ، امید ہے اپنے سوال کا جواب بہن صبا تک پہنچ گیا ہے۔ رضوان صاحب بھی ہماری فون لائن پر آ چکے ہیں۔ خیر مقدم آپ کا رضوان صاحب سوال پوچھیں۔ وعلیکم السلام، فرمائیں رضوان صاحب کیا؟ جی وعلیکم السلام۔ انشاءاللہ اب انشاءاللہ ملے گا پورا، فرمائیں رضوان صاحب۔ ہم گھر سے سفر پہ گئے تو وہ نماز کا مطلب آدھا 4 ہیں تو 2 برس سے پڑھتے ہیں، اور جیسے کہ ادھر سے لوٹ کے آتے ہیں اپنے گھر سے تو کتنے پڑھنے کے مطلب، یعنی سفر کی نماز کے تعلق سے ان کا سوال ہے۔ جی ادھر سے واپس گھر کو آتے ہیں تو کیسے پڑھنی چاہیے مطلب؟ جی اور ایک دوسرا سوال میرا یہ ہے جی کہ میرا کچھ پیسہ کاریگروں پہ ہے اور میں اس کی زکات بھی ادا کرتا ہوں جو ہوتا ہے، اور وہ اتنا پریشان کر رہے ہیں کہ مجھے پیسہ نہیں چاہیے کام پہ میرے ٹھیک۔ اس کے بارے میں کیا ہے؟ بہت شکریہ رضوان صاحب، آپ کے دونوں سوالات ہم نے نوٹ کر لیے ہیں اور مولانا صاحب سے ہم دونوں پر رہنمائی حاصل کریں گے ایک ایک کر کے۔ مولانا صاحب سفر کے تعلق سے مکمل مختصر میں رہنمائی فرمائیں، چونکہ سفر پہ ہی روانہ ہو رہے ہیں تب کی انہوں نے بات کہی ہے۔ سوال ان کا یہ کہ واپسی میں کیا کریں؟ دیکھیے سفر کے دوران اور جب سفر آپ کا شروع ہو گیا ہے اور اپنے گاؤں کی جو سرحد ہے، اپنے علاقے کی جو سرحد ہے، اس کے پار سے اگر آپ نکل گئے ہیں تو آپ کا سفر شروع ہو گیا۔ وہاں کوئی اگر نماز پڑھتے ہیں تو پھر وہاں آپ مسافر والی نماز پڑھیں گے۔ مثال کے طور پر آپ دہلی سے کہیں جا رہے ہیں، دہلی کی جو حدود ہیں آپ اس کو پار کر گئے تو آپ مسافر اب شروع ہو گئے ہیں، وہاں جو نماز پڑھیں گے آپ مسافر والی نماز پڑھیں گے۔ لوٹتے ہوئے بھی
دوران سفر آپ مسافر والی نماز پڑھیں گے جب تک کہ اپنے علاقے کے حدود میں آپ داخل نہیں ہو جاتے ہیں، اپنے علاقے کے حد میں داخل ہو گئے ہیں تو اب مسافر آپ نہیں رہے ہیں، مکمل نماز پڑھیں گے۔ رہی بات جو ان کے پیسے کاریگروں پہ باقی ہیں، زکوٰۃ کا جو مسئلہ پوچھ رہے ہیں، اگر وہ پیسے ایسے ہیں جس کا ملنا مشکل اور ناممکن ہے، آپ مایوس ہو چکے ہیں، تو اس کے تعلق سے بات یہ ہے کہ اس پر زکوٰۃ تو نہیں ہے، لیکن اگر ملنے کی امید ہے، چانسز ہیں اس کے، تو پھر ایسے مال پر بھی زکوٰۃ فرض ہے اور دینا پڑے گا۔ بہت شکریہ۔ بہن فاطمہ آ چکی ہیں ہماری فون لائن پر۔ خیر مقدم آپ کا فاطمہ صاحبہ، سوال پوچھیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی وہ میرے ہیں نا کبھی بال نہیں اترے، پیدائشی بال ہیں میرے، اور اب تو میری شادی ہو گئی ہے، ماشاءاللہ، سوال ہی نہیں اٹھتا، تو اس کے لیے کیا کریں؟ پیدائشی بال اگر رہ گئے ہیں مولانا صاحب، کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے؟ پیدائشی کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مطلب اس کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے ان کے دماغ میں شاید یہ آ رہا ہو کہ بھائی میرا عقیقہ ہو، میرے بال اتارے جائیں، تو اب اس کی گنجائش نہیں۔ حالانکہ اگر عقیقہ نہیں ہوا ہے تو وہ عقیقہ کیا جا سکتا ہے، لیکن بال اتارنے کی اس میں کوئی ضرورت، بالوں کو لے کر پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بال کو مضبوط کرنے کی اقدام کرنے چاہیے، ایک خاتون ہونے کے ناطے ان کو جو تیل وغیرہ کا ہے وہ استعمال کرنا چاہیے، لیکن ذہن میں یہ بات نہیں رکھنی چاہیے کہ اس کے بنا کوئی کام رک سکتا ہے۔ ہمارا سب ایک سوال بہن بھائی رضوان کا اور ہے کاریگروں کے تعلق سے، وہاں پر آپ نے رہنمائی فرمائی، لیکن میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کیا وہ جو رقم ماری جا رہی ہے، جو کاریگروں کو انہوں نے بانٹ رکھی ہے اور کاریگر واپس نہیں کر رہے ہیں، کوئی امکان نہیں ہے، اور ان کا زکوٰۃ کا اگر نصاب بنتا ہے تو کیا اس رقم کو اس زکوٰۃ میں شامل کر سکتے ہیں کہ اتنی رقم ہم نے ادھر دی ہے تو وہ زکوٰۃ میں ہم نے نیت کر لی؟ نہیں، اس میں زکوٰۃ کی نیت نہ کریں، زکوٰۃ کی نیت نہ کریں، صدقے کی نیت کر لیں اس کو، یہ زیادہ مناسب ہوگا۔ اچھا، ایک سوال چونکہ ہمارے موضوع سے جڑا ہوا میرے ذہن میں آ رہا ہے، اگر ہم کسی کی مدد کرتے ہیں، کوئی سوالی ہمارے در پر آتا ہے، مدد کی گہار لگاتا ہے، کس زمرے میں ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے؟ زکوٰۃ، خیرات یا امداد، کس زمرے میں ہمیں، اور کس زمرے میں ہمیں نہیں کرنی ہے؟ اگر آپ صاحب نصاب ہیں، اگر آپ صاحب نصاب ہیں تو آپ اس کی مدد زکوٰۃ سے بھی کر سکتے ہیں۔ ایک کالر ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں، اس کے بعد اس موضوع پر لوٹ کر کے آئیں گے۔ سہانہ صاحبہ ہماری فون لائن پر آ چکی ہیں۔ خیر مقدم آپ کا بہن۔ سہانہ صاحبہ سوال پوچھیں۔ جی، ہمارا سوال یہ ہے کہ ہم آسام نگر سے مائی سے 15 برس سے 5 برس میں سے تو آنکھوں کو تھوڑا بہتر تھا، اس کے بعد سے تھوڑا پرابلم ہے، تو اس کی وجہ سے ڈاکٹرز نے اتنا آپریشن کر دیا ہے کہ جو بچا ہوتا روشنی تھا وہ بھی کم ہو گیا۔ کیا اب تک مفہوم پہنچا؟ بہن سوال دوہرا دیجیے، ریپیٹ کر دیجیے۔ ہم آنکھوں کی روشنی سے مایوس، آنکھوں کی روشنی کی کتنی عمر ہے بہن سہانہ آپ کی؟ جی 20 پر 2 ہے۔ بہت شکریہ مولانا صاحب، جو مشورہ آپ کو دیتے ہیں اس پر عمل کیجیے گا۔ مولانا صاحب، سہانہ بہن کی پریشانی یہ ہے کہ آنکھوں کی بینائی بہت کم ہو گئی، روشنی کم ہو گئی ہے، بہت انہوں نے بات سامنے آئی کہ کوشش بھی کی ہے لیکن واپس نہیں آ رہی ہے۔ اس میں 2 عمل کریں وہ جو قرآن و حدیث سے بات مجھے ملتی ہے، ایک تو یا نور یا نور یا نور 11 مرتبہ پڑھیں، یا نور یا نور 11 مرتبہ پڑھیں، انگلیوں پر پڑھیں، ہاں، اور ایک آیت ہے اس کو یاد کر لیں، فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ، یہ آیت کریمہ سورہ قاف کے اندر موجود ہے، اس کو یاد کر لیں، اس کو 3 مرتبہ پڑھیں اور اس کو 11 مرتبہ پڑھیں، اور پڑھ کر کے دونوں جو شہادت کی انگلی ہے اس پہ دم کر لیں، اور اس کے بعد پلکوں پر اس کو اندر اس کو پھیر لیا کریں اس طرح سے، تو اللہ چاہے گا تو جو کھوئی ہوئی ان کی بینائی ہے اللہ تعالیٰ واپس فرمائے۔ اللہ سے ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ آنکھوں کی روشنی بالکل نارمل ہو جائے، بڑھ جائے، اور بہن سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو ڈاکٹری علاج ہے وہ بھی ساتھ ساتھ کرتے رہیں تو بہت مناسب ہوگا۔ بہن شاہانہ ہماری فون لائن پر ہیں، اپنے سوال کے ساتھ ان کا سوال بھی شامل کرتے ہیں۔ خیر مقدم بہن شاہانہ سوال پوچھیں۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام بہن، وعلیکم السلام، خوش رہیے، فرمائیں۔ بھائی میرا سوال ہے ہماری امی کے تعلق سے اور میرے بھائیوں کے تعلق سے، آپ سن لیجیے۔ فرمائیں بہن۔ جی ہماری امی کے آج 7 دن ہوئے، پیشاب بہت ہو رہا تھا، بلڈ پریشر بھی بہت بڑھا تھا، تو ہم نے فاروق ڈاکٹر کیا کہ دوائی بھی کری تو پیشاب صحیح ہے، بلڈ پریشر بھی اللہ پاک کا شکر ہے صحیح ہے، مگر اب پیروں میں بہت درد رہتی ہے اور پیشاب بہت ہو جاتا تو نماز نہیں پڑھ پاتی وہ کرتی۔ اور میرا یہ سوال ہے
भाइयों के तरफ से। मेरे 6 भाई, हम 3 बहनें हैं, और मतलब उनके लिए भी दुआ करिएगा, और हमारी अम्मी के लिए मौलाना साहब से कहिए दुआ करें, हम 2 बहनें साथ में रहते हैं। इंशाल्लाह हमारे भाइयों के लिए दुआ करिएगा भाई, आप मौलाना से कहिए इंशाल्लाह ताला। बहन आपका सवाल मुकम्मल, जिनके दिलों में मोहब्बत हो माँ की तरफ से और बहन की तरफ, बहन की भी मोहब्बत कायम रहे, मोहब्बत कायम रहे। बिल्कुल शहाना, आपकी बात हम मुकम्मल तौर पर समझ गए हैं। अब शहाना साहिबा का सवाल जो वालिदा के ताल्लुक़ से है, पेशाब बहुत ज़्यादा आता है, बीपी भी हाई रहता है, हालांकि बीच में उन्होंने कहा कि रुक सही हो जाता है। अब परेशानी ये है कि पेशाब की ज़्यादती है जिसकी वजह से नमाज नहीं हो पाती। उसके लिए तो एक वजीफ़ा कर लें जी। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल बरसी वल जुनून वल जुज़ामी व सय्यिल अस्क़ाम। जी। और या अल्लाह ये भी कसरत से पढ़ें। और रोज़ाना ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन 40 मरतबा ज़रूर इसको पढ़ लिया करें। रही बात नमाज के ताल्लुक़ से, तो नमाज के लिए एक मसला जो बयान किया गया है फ़िक़्ह की किताबों में, वो ये था कि अगर कोई शख्स ऐसा मरीज़ है जिसको पेशाब के क़तरात आते रहते हैं, तो ऐसे लोगों को वक्ती मरीज़ मान करके उस वक्त के लिए पाक माना जाता है। मिसाल के तौर पर ज़ोहर का वक्त हो गया है, तो ज़ोहर के लिए हमने वज़ू कर लिया है, तो उस वज़ू से हम ज़ोहर की नमाज़ पढ़ सकते हैं, चे जाए कि पेशाब के कतरे आते रहें, नमाज पढ़ सकते हैं, शरा उसको पाक मानता है। हाँ, उस वज़ू से फिर आगे असर की नमाज नहीं पढ़ सकते, या असर की वज़ू से फिर हम मगरिब की नमाज नहीं पढ़ सकते, उसको ताज़ा वज़ू करना पड़ेगा दूसरी इबादत के लिए। तो फ़िक़्ह की किताबों में ये मसला लिखा हुआ है, तो इस पर हमें अमल भी करना चाहिए। यानी अगर मजबूरी है तो मजबूरी में इतनी गुंजाइश है, लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि पाक साफ़ रहें। अगर हम अपने आप को पाक साफ़ करना चाहते हैं, क़तरात आ रहे हैं, लेकिन तो हम मुमकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि हम पाक साफ़ रहें, बावज़ू रहें, और उसके बाद नमाज अदा करें। और इन दोनों के दरमियान जो रियायत है, वो रियायत आपने बयान फरमा दी है, तो दोनों का ख्याल रखा जाए। 2 कॉलर हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। बहन ताहिरा से बात करेंगे और उसके बाद शबीना साहिबा से बात करेंगे। ताहिरा साहिबा, आपका खैर मक़दम, सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। ताहिरा साहिबा फरमाएं, क्या सवाल है? हाँ भाई, सवाल मेरा तो 3 है, ले लीजिएगा। 2 सवाल पूछ लीजिए। भाई पहला सवाल तो यही है कि मेरी जो छोटी भतीजी हुई थी जी, तो पैदा होते जैसे 2-3 रोज में बीमार थी तो खत्म हो गई। तो उसको हम गोद में ले ली थी, नहाई नहीं थी, और उस दौरान हम नमाज पढ़े थे, तो क्या नमाज मेरी हो गई? ठीक है। और भाई हमारे लिए दुआ करेगा। ये तो हम तो चाहते हैं अल्लाह के दीन के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन हम आगे नहीं बढ़ पाते भाई। तमन्ना तो मेरी बहुत है। मैं जज्बा है, मौलाना साहब से बस यही मेरी दुआ कर दें कि हमारे लिए थोड़ा हम भी आगे दीन के रास्ते हम लोग चले। आमीन आमीन। सिरातुल मुस्तकीम पर चलने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। मौलाना साहब से भी दुआ की दरख्वास्त करूँगा, लेकिन बहन शबीना से और बात कर लेते हैं, हमारी फ़ोन लाइन पर मुंतज़िर हैं। खैर मक़दम आपका शबीना साहिबा, सवाल पूछें। वालेकुम अस्सलाम, खैर मक़दम आपका शबीना साहिबा। सीरियल हम लोग सब एकदम शौक से देखते हैं हमारे घर। जी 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 जी। टीवी की आवाज़ बंद करेंगी तभी आपसे बात मुमकिन हो पाएगी शबीना। जी जी जी, फरमाएं। और मेरा सवाल है कि मेरा सर होता है एक साइड का, एक साइड में सर दर्द होता है। सर दर्द और मुझे 2-3 दिन से अभी अब में आ रहा है कि फल और सब्जी बहुत देख रही हूँ ख्वाब में, पैर में लगी है, यानी ख्वाब में फल सब्जी। 3 सवाल हैं बहन। बहुत शुक्रिया बहन, 3 सवाल। जी जी, आपसे है वो बहुत जिद करने लगी। बेटी हैं इनाया, वो जिद करने लगी। कितनी बड़ी हैं ये बता दीजिए? 2 साल की। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ 2 साल की बच्ची अगर शरारत कर रही हैं तो ये कोई परेशान होने वाली बात तो नहीं है। जाहिर सी बात है, बच्चा अगर जिद ना करे तो जाहिर सी बात है नौजवान या बुढ़े थोड़ी करेंगे। जी जी, तो परेशान होने की ज़रूरत, परेशान होने की इतनी कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी अगर कुछ चाहती हैं वो कि वजीफ़ा वगैरह कोई अमल, तो या मुक़ीतो इसको याद कर लें, और 7 मरतबा जो दूध वगैरह पिलाती होंगी बच्चे को ऊपर से, तो उसमें दूध वगैरह में दम करके उस बच्चे को दे दिया करें। अच्छा, दूसरा इनका ख्वाब के हवाले से सवाल है। कहते हैं कि ख्वाब में
پھل اور سبزی دکھائی دیتے ہیں تو کس طرف اشارہ مانیں؟ دیکھیے پھل اور سبزی وغیرہ کا خواب میں دیکھنا ایک خوش آئند بھی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اللہ رب العزت ان کے گھر کے اندر اس طرح کے اولاد، پوتے پوتیاں اور نواسیاں، اس طرح کی چیزیں اللہ رب العزت ان کو عطا فرمائے گا، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ بے شک ان کے 2 سوال چھوٹے چھوٹے ہیں، ان پر بھی بات کریں گے، لیکن ثنا قاضی صاحبہ منتظر ہیں اپنے سوال کے ساتھ، ان سے بات کریں گے۔ خیر مقدم آپ کا ثنا قاضی صاحبہ۔ ہاں جی فرمائیں ثنا، کیا سوال ہے آپ کا؟ جو میرا کھجلی ہے، دوائی کھاتا ہے، کیا اپائے ہے پوچھنا تھا کھجلی کے تعلق سے؟ ہاں جی بہت شکریہ بہن، آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا ہے، لیکن پہلے شبینہ صاحبہ کے سوالات ہم مکمل کر لیں۔ شبینہ کا تیسرا سوال یہ ہے کہ آدھے سر میں درد ہوتا ہے، کیا گھر میں کسی سے اپنا سر جھڑوا لیں، سورہ فاتحہ، سورہ فلق، سورہ ناس اور سورہ اخلاص، جی، اور اس کے ساتھ سورہ کافرون، یہ سیدھا ہاتھ پیشانی پہ رکھ کر کے اس کو پڑھیں اور پڑھ کر کے دم کریں، اور لا یصدعون عنہا ولا ینزفون، اس آیت کریمہ کو بھی 3 مرتبہ شامل کر لیں، دم کریں، انشاءاللہ العزیز سر کا درد ٹھیک ہوگا۔ ان کا آخری سوال انٹرٹینمنٹ کے پروگرام دیکھنے کے تعلق سے ہے، تو کیا رہنمائی ہے کس طرح کے پروگرام ان کو دیکھنے چاہیے ٹی وی پر؟ دیکھیے ایسی چیزیں جو انسان کو اللہ سے، اللہ کی یاد سے، اللہ کے دھیان سے، ذکر الہی سے اور اللہ کی بندگی سے غافل کرتے ہیں، ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ ایک کالر ہماری فون لائن پر آ چکی ہیں، شاہین بانو صاحبہ۔ خیر مقدم آپ کا شاہین صاحبہ، سوال پوچھیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیں بہن کیا سوال ہے؟ ہمارا 2 سوال ہے۔ مولانا صاحب نے بتایا تھا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پڑھتے ہیں، تو ہم فجر میں اور دم 100 مرتبہ پڑھتے ہیں اور تجدید کیسے پڑھتے ہیں، تو اس سے کوئی حرج نہیں، مطلب اچھا ہے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پڑھنے سے۔ یہ سوال آپ تک پہنچ رہا ہے؟ بولو پھر سے بولنا ہے۔ ہاں، آپ کی آواز صحیح طریقے سے نہیں پہنچ رہی ہے، آرام سے سوال دہرا دے بہن شاہین صاحبہ۔ 100 مرتبہ فجر میں 100 مرتبہ وسلم پڑھتے ہیں، تو جو ہے یہ مولانا صاحب بتائیں کہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پڑھنے سے اتنا پڑھتے ہیں۔ مولانا صاحب سوال جتنا سمجھ آیا ہے مجھے یہاں تک سمجھ آیا کہ فجر کے اوقات میں توبہ کرنے کے تعلق سے انہوں نے پوچھا ہے کہ کیا اس وقت توبہ کرنا بہتر ہوتا ہے، تو توبہ کے تعلق سے غالباً رہنمائی چاہتی ہیں۔ اصل فجر کی نماز کے بعد میں اور عصر کی نماز کے بعد جو تسبیحات ہیں، جی شاید اس طرف ان کا اشارہ ہے، جی جی جی، تو 100 مرتبہ استغفار، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اور بڑا درود اگر آپ پڑھ سکتے ہیں اللہم صلی اللہم بارک تو وہ پڑھ لیں، ورنہ جو سب سے چھوٹا درود ہے صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پڑھ لیں، اور 100 مرتبہ تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، یہ 3 تسبیحات ہیں فجر کی نماز کے بعد کی اور عصر کی نماز کے بعد کی، اس کے بڑے فوائد ہیں، اس کو کرتے رہنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ بہن طاہرہ کا ایک سوال ہے، نوزائیدہ بھتیجی کی جن کا ذکر کیا انہوں نے، اور وہ ان کا انتقال بھی ہو گیا تھا، انہوں نے کہا کہ ان کو بنا غسل دلائے ہم نے گود میں لے لیا تھا، تو کیا ایسا کرنا کے بارے میں ان کے ذہن میں ہے کہ میں نے یہ مناسب کیا، نماز پڑھی اس کے بعد؟ دیکھیے اگر کچھ ایسا لگتا ہے انہیں کہ بچے کے بدن پر کچھ اس طرح کی ناپاکی وغیرہ ہے اور اس کو گود میں لیا، ظاہر سی بات ہے کپڑوں میں لگا ہوگا اور ساری چیزیں، تو پھر اس طرح سے تو کپڑے ناپاک ہو جائیں گے اور پھر اس نماز کو لوٹانا پڑے گا۔ لیکن اگر اس بچے کا بدن صاف کر دیا گیا تھا، اس کو پوچھ دیا گیا تھا، ہاں، تو یا کپڑے پہنا دیا تھا، اس کے بعد پھر گود میں لیا ہوا تھا، اگر اس طرح کی کوئی کنڈیشن تھی تو پھر اس میں ناپاکی کا کوئی سوال نہیں ہے، جو نماز پڑھی تھی ان کی وہ نماز ہو جائے گی۔ ان کا دوسرا دعا کے تعلق سے ہے، دعا کی درخواست آپ سے کی ہے۔ دیکھیے میں ان کے لیے بھی دعا کر رہا ہوں، خود اپنے لیے اور آپ تمام حضرات کے لیے، ناظرین کے لیے، کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو ہر طرح کی بیماریوں سے شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرمائے، اور جو بھی جائز ضروریات ہیں اللہ تعالی ان نیک تمناؤں کو پورا فرمائے۔ آمین یا اللہ۔ ثنا قاضی صاحبہ کا ایک سوال کھجلی کے تعلق سے ہے، کھجلی پریشان کر رہی ہے، کیا اقدام کریں؟ میری رائے اس تعلق سے یہ ہے کہ وہ کسی ماہر حکیم سے، کسی اچھے ڈاکٹر سے اس کے تعلق سے وہ صلاح کر لیں، مشورہ کر لیں، اور بیماریوں سے بچنے کے لیے جو میں خاص طور سے وظیفہ بتلایا کرتا ہوں، فجر کی نماز کے بعد 3 بار اور مغرب کی نماز کے بعد 3 بار
अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल बरसी वल जुनूनी वल जुज़ामी व सय्यिल अस्क़ाम, इसको पढ़ें। उम्मीद है सना को भी अपने सवाल का जवाब मिल गया है। अब हम अपना सवाल मुकम्मल कर लेते हैं। एक सवाल हमारे आज के मौजू से अभी बचा हुआ है जिस पर हम गुफ्तगू करने वाले थे। किस ज़ुमरे में इमदाद करनी चाहिए, मदद करनी चाहिए साहिल की? देखिए, सवाल करने वाला जो आपसे मांग रहा है जी, अगर आप उसको देखते हैं कि ये शख्स ज़कात का मुस्तहिक है और आपके पास में ज़कात का फ़ंड है और उतने पैसे हैं आपके पास में, तो आप उसको ज़कात की रकम दे दें, बतलाने की कोई ज़रूरत नहीं। जी जी। लेकिन अगर आपके पास में ज़कात का फ़ंड नहीं है और सदक़े के तौर पर आप कुछ देना चाहते हैं तो सदक़े के एतबार से आप उसकी इमदाद कर दें। लेकिन कोशिश इस बात की करें कि उसको काउंसलिंग भी करने की कोशिश करें। सही बात है कि भाई मांगना, सवाल करना, भीख मांगना ये अच्छी बात नहीं है। ये सेहतमंद लोगों का और बेजा सवाल करने वालों का ये तरीक़ा नहीं है। बल्कि आप मेहनत करें, मजदूरी करें, अगर हो सके आपके थ्रू कि आपको कोई रोज़गार उसको मुहैया करा सकें, माश की तरफ, रोज़गार की तरफ उसको गामज़न कर सकें, तो उसको किसी ऐसे काम पर लगा दें या लगवा दें, उसके लिए असबाब बन जाए, ज़रिया बन जाए, तो ये ज़्यादा मुनासिब है। दो कॉलर हैं, उनसे बात कर लेते हैं। आयशा साहिबा हैं और उसके बाद निशा से बात करेंगे। आयशा, खैर मक़दम, आपका सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन आयशा, फरमाएं। मेरे घर में बहुत परेशानी है, बहुत तकलीफ में है। बहुत शुक्रिया, आपके सवाल का मफ़हूम हम तक पहुंच गया बहन आयशा। अब निशा साहिबा से बात कर लें और उसके बाद आपकी रहनुमाई लेंगे मौलाना साहब। निशा साहिबा, फरमाएं क्या सवाल है आपका? निशा साहिबा, आप तक अगर हमारी आवाज़ पहुंच रही है तो पूछिए, क्या पूछना चाहती हैं? गालिबन निशा साहिबा नहीं है हमारी। परेशानी का जिक्र किया है बहन आयशा ने मौलाना साहब। देखिए, इस तरह की परेशानियां और हालात आते ही रहते हैं लोगों के सामने। एक ख़ास नमाज की तरफ मैं इशारा करना चाहता हूँ। सलातुल हाजत की वो नीयत बांधें 2 रकात की। पहली रकात में सूरह फातिहा, उसके बाद 11 मरतबा वो सूरह काफिरून पढ़ लें। दूसरी रकात में सूरह फातिहा 10 मरतबा, उसके बाद फिर दूसरी रकात में सूरह फातिहा, फिर 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें। सलाम फेरने के बाद 10 मरतबा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार पढ़ें और 10 मरतबा तीसरा कलमा पढ़ें। उसके बाद फिर अल्लाह की बारगाह में दुआ करें, जो उनके हालात हैं, मसाइल हैं, परेशानियां हैं, उसको अल्लाह के सामने पेश करें और तौबा इस्तिग़फ़ार करें। जो 3 तस्बीह अभी बतलाई गई है, दरूद शरीफ की, इस्तिग़फ़ार की और तीसरे कलमे की, फजर के बाद में और असर की नमाज के बाद में इसको करें। इंशाअल्लाह हालात बहुत जल्दी ही तब्दील हों इंशाअल्लाह ताला। बहन निशा एक मरतबा फिर हमारी फ़ोन लाइन पर है, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। खैर मक़दम आपका। निशा साहिबा, सवाल पूछें। हेलो हेलो जी, फरमाएं निशा साहिबा, क्या सवाल है आपका, क्या जानना चाहती हैं? हेलो निशा साहिबा, आप तक हमारी आवाज़ पहुंच रही है तो फरमाएं, क्या जानना चाहती हैं? हेलो जी, हम आपको सुन पा रहे हैं बहन, आप बताएं। जी, ग़ालिबन राब्ता मुनक़ता हो गया है। कुलसूम से बात करेंगे। कुलसूम हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। खैर मक़दम आपका। कुलसूम साहिबा, सवाल पूछें। वालेकुम अस्सलाम। ये सूरह रहमान और सूरह वाक़िया ये फजर की नमाज के बाद पढ़ी जा सकती है और हम मगरिब की नमाज के बाद सूरह वाक़िया की तिलावत करते हैं, लेकिन सूरह रहमान पढ़ना जरूरी है। ठीक है और बहन। एक मेरा मतलब एक ख्वाब है, जैसे हम नहा रहे हैं, ये कल परसों का है, हम नहा रहे हैं तो मतलब हमारे शौहर हैं वहीं पे, तो हम उनसे कह रहे नहीं, हम बस 2 मग्गा पानी मेरे ऊपर गिरा दीजिए, तो इन्होंने 2 मग्गा पानी मेरे ऊपर गिराया। इसका मतलब जानना है मौलाना साहब से। बहुत शुक्रिया। और यहीं से अपनी बात का आगाज़ करेंगे मौलाना साहब। ख्वाब चूँकि हम जहन से निकल जाता है तो ख्वाब पे बात कर लेते हैं और उसके बाद शाहिद साहब से बात करेंगे। जी, ये ख्वाब किस तरफ इशारा करता है? देखिए, ख्वाब के अंदर कोई ऐब नहीं है और बेहतर है, और ये अच्छी बातों की तरफ और उन दोनों के खुलूस और मोहब्बत की तरफ इशारा कर रहा है, बेहतर है, इसमें कोई घबराने की बात नहीं। शाहिद साहब से बात करेंगे। शाहिद साहब सवाल पूछना चाहते हैं। खैर मक़दम आपका शाहिद साहब। शाहिद साहब, खैर मक़दम आपका। राह निजात में सवाल पूछें। आपका क्या नाम है? शाहीन बोल रही हूँ। शाहीन साहिबा, फरमाएं क्या सवाल है आपका?
मेरा ये रहेगा कि हमारे 10 साल से एक गांव में हमारा केस चल रहा है बराबर, तो बस ये दुआ कीजिए कि ये यूं मतलब 50-50 हो जाए हमारा, वो सामने वाला और हमारे घर वाले नहीं मान रहे। बहुत शुक्रिया तो बहन। बस ऐसा वजीफा बताएं कि हम 10 साल से परेशान हैं इस केस को लेकर, कोर्ट में केस चल रहा है हमारा, सही बात एक है। जमीन को लेकर। बहुत शुक्रिया बहन शाहीन, मौलाना साहब की रहनुमाई आप तक पहुंच रही है। मौलाना साहब मामला पूरा आपके सामने है, बहन के लिए क्या करने की ज़रूरत है? एक तो आयत करीमा का विर्द करे जी 100 मरतबा, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, और उसके साथ साथ या हय्यु या क़य्यूम या ज़ल जलाल वल इकराम, इसका भी विर्द कर ले 100 मरतबा, और उस मसले को, उस केस को अपने दिमाग में रखें, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ कोई ना कोई उसके लिए हल अल्लाह ताला निकालेगा। अगर ये हक़ पर हैं तब भी अल्लाह मदद करे, और कई मरतबा लोग हक़ पर नहीं होते हैं फिर भी अल्लाह से दुआ करते हैं कि ये मामला हमारे हक़ में हो जाए, ऐसी सूरत में? नहीं, देखिए, अगर आप हक़ पर नहीं हैं और फिर वो चाहते हैं कि वो फ़ैसला आपके हक़ में हो जाए, तो ऐसी तमन्ना करना तो बेकार है, बेईमानी है। और इस तरह से ख्याल अगर आपके दिल के अंदर आता है तो बेईमानी है, उससे तर्क करना चाहिए। और अगर ये एहसास है आपके दिल के अंदर तो फिर आगे बढ़ करके उसका मुतालबा भी आपको छोड़ देना चाहिए, तर्क कर देना चाहिए। सही बात है। सायरा बहन से बात करेंगे और उसके बाद बातों का सिलसिला फिर जोड़ेंगे। बताएं सायरा साहिबा, टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल पूछिए बहन सायरा। हाँ जी, मेरी सवाल है, मेरी बेटी उसके में तनी रहता, बहुत गुस्सा करती है, रहती है। बेटी कितनी बड़ी हैं, छोटी हैं बड़ी हैं? 20 साल बताया। बहुत शुक्रिया बहन, आपकी आवाज़ जो है वजाहत के साथ नहीं आ रही है, लेकिन हम तक मफ़हूम तो पहुँच गया। बेटी गुस्सा करती हैं, किस तरह से कम हो? क़ुल्ना या नारु कूनी बरदम व सलामुन अला इब्राहीम, जी, इस आयत करीमा को 21 मरतबा पढ़कर पानी में दम करके उनको पिलाया करें, इंशाअल्लाह उनका गुस्सा कम होगा इंशाअल्लाह ताला। क़ुल्ना या नारु कूनी बरदम व सलामुन अला इब्राहीम। शम्स तबरेज़ साहब हमारी फ़ोन लाइन पर आ चुके हैं। खैर मक़दम आपका शम्स तबरेज़ साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बताएं भाई। जी मौलाना साहब से हमारा ये सवाल है सलाम के मुताल्लिक। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बिल्कुल ही जल्दीबाजी में सलाम करते हैं, सलाम वालेकुम सलाम वालेकुम। सर इसका सही जो है ना तरीका जो है ये हम जानना चाहते हैं। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है मौलाना साहब। सलाम के ताल्लुक से हम बहुत जल्दबाजी से काम लेते हैं। और और एक और दूसरा सवाल भी है जी जी, हमारे जो हम जिस कौम से आते हैं, हम मुस्लिम है, तो मुस्लिम लोगों में पापा पापा, ये पापा लफ्ज़ जो है ना हमारे लिए अच्छा है, बेहतर है, या अब्बा कहना बेहतर है? बहुत शुक्रिया, आपके दोनों सवाल हमने नोट कर लिए हैं। पहले सवाल से आगाज़ करते हैं। सलाम के आदाब क्या हैं मौलाना साहब? देखिए, सलाम के आदाब ये हैं कि अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, सही तरीके से उसके तलफ़ुज़ के साथ में सलाम करना चाहिए। काट करके सलाम अलैकुम सलाम अलैकुम इस तरह से नहीं करना चाहिए, बल्कि पूरे पूरे अल्फाज के साथ में सलाम करना चाहिए, मुकम्मल सलाम करना चाहिए। उसका तरीक़ा और ज़ाब्ता यही जी। अच्छा, इनका दूसरा सवाल पापा और अब्बा कहने के ताल्लुक से क्या कोई फ़र्क है? देखिए, अल्फाज का मसला है पापा कि अब्बा, अगर बाबा। हाँ, अब्बा बेहतर है, मुनासिब है। और बहुत सारे इलाक़ों के अंदर अल्फाज को बदल करके बहुत से लोग बाबा कहते हैं, वालिद साहब को कहते हैं, ठीक है। हालांकि बाबा बहुत सारे इलाक़ों के अंदर दादा को कहा जाता है। हाँ, बहुत सारे तो अल्फाज के चलन के साथ में, उसके इस्तेमाल के साथ में आप देख लें कि उस इलाक़े में कौन सी बोली बोली जाती है, कौन से अल्फाज का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो उसमें अब्बा बेहतर है। लेकिन अगर पापा भी कहते हैं तो ऐसा नापसंदीदगी की बात नहीं है। उम्मीद है शम्स साहब को अपने दोनों सवालात के जवाब मिल गए। एक कॉलर और हैं, सुहेल साहब हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। खैर मक़दम आपका सुहेल साहब। वालेकुम अस्सलाम सुहेल साहब, खैर मक़दम आपका राह नजात में सवाल पूछें। मैं ये बोल रहा हूँ, मेरे भतीजा हुआ था माशाअल्लाह, जो वो कल रात को बहुत परेशान रहा, 7 बजे से और 10:30-11 बजे तक रोता रहा वो। एक रोज के हैं सिर्फ वो 2-2.5 महीने का है। 2-2.5 महीने के हैं। ठीक है सुहेल साहब, आपका सवाल हमने नोट कर लिया और मौलाना साहब से इस पर हम रहनुमाई हासिल करेंगे। लेकिन उससे पहले कुलसुम बहन का एक सवाल सूरह रहमान और सूरह वाक़िया के ताल्लुक से है मौलाना साहब।
جی دیکھیے سورہ رحمان، سورہ واقعہ وغیرہ اگر آپ فجر کی نماز کے بعد پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ سکتے ہیں. جی سورہ واقعہ کا جہاں تک مسئلہ ہے اس کو مغرب کے بعد میں یا عشاء کے بعد پڑھ لیں. ایسے سورہ ملک ہے اس کو عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد میں پڑھ لیا. جی سہیل صاحب کا سوال ہے لیکن اس سے پہلے ایک کالر ہیں، ان کا سوال ہم نوٹ کر لیتے ہیں. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام ندیم صاحب، فرمائیں کیا سوال ہے؟ ایک سوال میرا یہ ہے کہ جیسے یہ 4 رکعت نماز ادا کرتے ہیں تو اس میں اگر درود شریف پڑھ لیا جائے دوسری رکعت کے اندر تو کیا سجدہ سہو لازم ہو جاتا ہے؟ اور ایک یہ مانگنے والوں کے متعلق میرا سوال ہے جو آج کا ٹاپک ہے. جی جی. بہت سی ایسی عورتیں اور خواتین آتی ہیں جو اپنے یہاں شادی بیاہ بتاتی ہیں اور ان کو اگر تھوڑا بہت مدد کی جائے تو ان کی سمجھ میں نہیں آتا ہے، اتنا مجبور کرتی ہیں اور کچھ حضرات بھی ایسے آتے ہیں بڑی رقم کی ڈیمانڈ کرتی ہیں. جی جی بہت شکریہ ندیم صاحب، آپ کی فکر مندی بہت جائز ہے اور یہ ہمیں بیدار رہنے کی بھی ضرورت ہے کہ ہم شناخت کریں کہ مستحق کون ہے اور مستحق کون نہیں ہے. پہلے نماز کے تعلق سے بات کر لیتے ہیں مولانا صاحب، 4 رکعت کا جو انہوں نے ذکر کیا ہے درود شریف کا. دیکھیے اگر آپ نے اللہم صلی علی محمد یہاں تک آپ پہنچ گئے جی اور آپ کو پھر اب یاد آیا ہے تو یہاں تک پہنچنے کے بعد میں پھر آپ کو سجدے سو واجب ہو جائے گا. اگر صرف آپ نے صرف اللہم ہی کہا تھا اور آپ کو یاد آ گیا کہ جناب ہم کو تو کھڑا ہونا چاہیے، جی ٹھیک ہے، تو پھر اس شکل کے اندر سجدے سے واجب نہیں ہوگا. ندیم صاحب کا دوسرا سوال وہی سوالی کے حوالے سے، بہت سی خواتین جو ہیں وہ شادی اور اس طرح جو حضرات شادی کے تعلق سے آپ کے پاس میں آتے ہیں جی اور آپ کے پاس میں گنجائش ہے مدد کرنے کی، آپ کرنا بھی چاہتے ہیں تو آپ ان سے رابطہ کر لیں، ان سے کہیں کہ بھئی ایسا ہے، آپ سامان کے تعلق سے بتلا دیں ہمیں اس میں کیا سامان لینا ہے، کیا تعاون کرنا ہے، یا جس دن شادی ہوگی شادی سے ایک دن پہلے بتلا دیں، ہم وہ سامان یا کچھ چیزیں آپ کو مہیا کرا دیں گے. تو اس انداز کی آپ کو پیشکش کرنی چاہیے، یعنی تصدیق کرنا بہت ضروری ہے کہ یہ مستحق ہے، ضرورت مند ہے، تاکہ ہمارے سماج سے ہمارے معاشرے سے کم اس طرح کے جو برائیاں سوالات ہیں یہ چیزیں ختم ہوں. یہ برائیاں ہیں ایک طرح سے کہ جو بے وجہ اس کو پیشہ بنا لیا ہے گداگری کو. مولانا صاحب سہیل صاحب کا جو سوال ہے بچے کے تعلق سے، 2.5 ماہ کا بچہ ہے اور رونے کی انہوں نے شکایت کی ہے، بہت زیادہ روتے ہیں. آیت الکرسی 21 مرتبہ 3 سرخ مرچوں پر دم کر لیں اور دم کر کے اس کو اس بچے پر گھما دیں 3-4 مرتبہ 5 مرتبہ اور پھر اس کو جلا دیں تینوں مرچوں کو، تو انشاءاللہ العزیز جو نظر بد اس بچے کو لگی ہے وہ ختم ہو جائے. نظر کے تعلق سے یہ بات ہو گئی ہے. صحت کے تعلق سے بات یہ ہے کہ ڈاکٹر کو بھی ان کو دکھانا چاہیے، ہو سکتا ہے اس کے پیٹ وغیرہ میں کوئی پریشانی ہو تو دونوں اقدام کرنے کی ضرورت ہے. امید ہے اپنے سوال کا جواب مل گیا ہے سہیل صاحب کو. لیکن ایک سوال اور ہمارے پاس باقی ہے شاہانہ بہن کا. انہوں نے مولانا صاحب بھائیوں اور بہنوں کے لیے دعا کی درخواست کی ہے کہ سب میں اتحاد ہو، اتفاق ہو اور سب خوشحال رہیں. سب سے پہلے میری درخواست یہ ہے کہ وہاں جو انانیت ہے اس کو ختم کیا جائے اور ایک دوسرے کی جو ضروریات ہیں، خواہشات ہیں، اس کو ترجیحی طور پر اپنے مزاج میں رکھنا چاہیے اور ایثار کا جذبہ، ہمدردی کا جذبہ وہاں پہ رہنا چاہیے. اور پھر وہ لوگ آپس میں بھی دعا کریں اس بات کا. اس میں جو گھر کے ذمہ دار ہیں ان سے میری درخواست ہے کہ یا ودودو یا واجدو اس کو 101 مرتبہ یا 111 مرتبہ پڑھ کر جو کھانا وغیرہ پکتا ہے اس میں مجموعی طور سے پڑھ کر دم کر دیں تو انشاءاللہ جو گھر کے افراد ہیں ان میں آپس میں پیار اور محبت اور محبت باقی رہے گی. بہت بہت شکریہ مولانا محمود احمد قاسمی صاحب میری اور تمام ناظرین کی رہنمائی فرمانے کے لیے، تفصیلی رہنمائی فرمانے کے لیے اور بالخصوص آج کے اہم موضوع پر جو کہ سماجی موضوع بھی کہا جا سکتا ہے اس پر آپ کی بہت مفید مشورات ہم تک پہنچے ہیں کہ کس کی ہمیں مدد کرنی چاہیے، کس کی مدد کرنے سے ہمیں گریز کرنا چاہیے، مستحق کون ہے اور مستحق کون نہیں ہے، یہ جاننا بہت ضروری ہے. اور یہ بھی آپ نے بتایا کہ اصلاح کرنے کی ضرورت ہے. اگر کوئی پیشہ ورانہ ڈھنگ سے اگر آپ سے دست سوال دراز کر رہا ہے تو اس کو اصلاح کے راستے پر بھی لانا چاہیے. بہت بہت شکریہ رہنمائی فرمانے کے لیے. تو ناظرین یہ تھا راہ نجات میں مولانا محمود احمد قاسمی صاحب سے اس موضوع پر ہماری گفتگو. اس حصے میں اپنے مہمان کا استقبال کرنا چاہیں گے آپ سب کی طرف سے اور اپنی طرف سے پرتپاک خیر مقدم کرتے ہیں نیشنل میڈیکل کالج سہارنپور کے پرنسپل اور عالمی شہرت یافتہ طبیب جناب ڈاکٹر اسلم خان صاحب کا. خوش آمدید ڈاکٹر صاحب، پرتپاک خیر مقدم. جی شکریہ. السلام علیکم ناظرین. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو ناظرین آج ہم ڈاکٹر صاحب سے دانتوں کی بیماریوں کے بارے میں رہنمائی حاصل کریں گے. جی ہاں، مصنوعی زندگی نے ہم سب کو متاثر کیا ہے، ہماری زندگی کو، ہماری صحت کو، تندرستی کو اور جسم کے جو
सिस्टम्स हैं, जो निज़ाम है डॉक्टर साहब, वो सब भी मुतासर हुए हैं। एक ज़माना था कि जब लोग बड़ी उम्र में, तकरीबन 100 साल से भी ज़्यादा उम्र में दुनिया से जाते थे तो लोग कहते थे कि इनके पेट में आंतें भी हैं और मुंह में दांत भी हैं। लेकिन आज हाल ये है कि सर के बाल हों, मुंह में दांत हों, आँखें हों, बीनाई हो, तमाम चीज़ें वक्त से पहले कमज़ोर होने लगती हैं। और जहाँ तक दांतों की बीमारियों का ताल्लुक है तो छोटे छोटे बच्चों को देखते हैं कि कैविटीज़ हो रही हैं, इसी तरह पायरिया है, और भी बीमारियाँ हैं, दांत सेंसिटिव हो गए हैं, सर्द गर्म तेज़ गर्म मशरूब इस्तेमाल नहीं कर सकते, बहुत ठंडी आइसक्रीम खा ली तो झंझनाहट होने लगती है। तो ये तमाम चीज़ें हमारे दांतों की बीमारियों का के अलग अलग रूप हैं, इनसे कैसे बचा जाए? ये सही कहा आपने कि माशाल्लाह दांत जो है हमारी ज़िंदगी का अहम हिस्सा है, क्योंकि जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो दांतों से शुरू होता है। तो अगर किसी के दांत ठीक हैं तो उसका डाइजेस्टिव सिस्टम, उसका लीवर, उसके स्टोमक, उसके इंटेस्टाइन, एसिडिटी, वो सब चीज़ें इंशाल्लाह ठीक रहेंगी। तो चूँकि दांत में इतना ज़्यादा हमें डाइजेस्ट करने के लिए किसी भी चीज़ को हम खाते हैं चबाना चाहिए, 32 दांत माने जाते हैं, तो 32 बार अगर हम किसी चीज़ को दबाएंगे तो इंशाल्लाह वो पूरी तरह से डाइजेस्ट हो जाएगी और पेट में दर्द नहीं करेगी जाके। और फिर हमने सोचा बहुत के लोगों को कैसे अपग्रेड करें उनकी नॉलेज को उनको, तो फिर हमने इसको पेस्ट की शक्ल दी। तो अब हमने NMC करिश्मा हर्बल पेस्ट बनाया है और ख़ास तौर से उसमें वो इंग्रेडिएंट रखे हैं जो मिसवाक में होता है। मिसवाक का मतलब ये होता है वो इंग्रेडिएंट जो हमारे सदियों से चलते चले आ रहे हैं, हमारी दादी, हमारी नानी, हमारी वालदा हमें करती चले आ रही हैं। मिसाल के तौर पे कोयले से हम पहले दांत साफ़ करते थे, मिसाल के तौर पे हम पहले फिटकरी से दांत साफ़ करते थे, या कभी दर्द हो जाता था लौंग से करते थे। तो हमने वो सारे अज़ा जो इसमें हैं जो अभी मैं बता रहा हूँ, तो वो हमने NMC करिश्मा जो टूथपेस्ट, हर्बल टूथपेस्ट बनाया उसमें डालें। यहाँ एक सवाल है, हम इंग्रेडिएंट्स की तरफ या उसके कंपोजिशन की तरफ भी आएंगे। आपने जिक्र किया कोयले का, इसी तरह हम ये देखते हैं, याद आता है कभी कभी दांतों में अगर दर्द होता था, या मेरी वालदा कहती थी कि नमक और सरसों का तेल हथेली पर लो और इसको थोड़ा सा ऐसे मिलाओ, मिक्स करो और दांतों पर मल लो। तो उस वक्त ये बात समझ में नहीं आती थी, लेकिन अभी जैसे आपने कुछ चीज़ें बताई, मिसवाक के इंग्रेडिएंट्स बताए, इसी तरह नमक का जो ज़िंदगी में रोल है वो क्या है दांतों के लिए? नमक का बेहतरीन रोल है। देखिए, अगर सेंधा नमक ये ना हो जो आप कंपनियों के बड़े बड़े पैकेट्स में आते हैं, बफलो दिखाते हैं टीवी पे, क्योंकि देखिए टीवी के देखने से और जो हकीकत है वो अलग होती है। मिसाल के तौर पे आप दिखाते होंगे कि डॉक्टर दांतों का दिखाते हैं, जब टीवी पे एड दिखाते हैं पेस्ट का, तो दांतों के डॉक्टर के गले में स्टेथोस्कोप पड़ा रहता है, और स्टेथोस्कोप का ताल्लुक ही दांतों से कुछ नहीं होता। स्टेथोस्कोप तो सिर्फ स्टेथ के कहते हैं छाती को, छाती के मर्ज देखने के लिए होता है, और दांत चूँकि अलग होते हैं तो वहाँ स्टेथोस्कोप की जरूरत नहीं होती। और अभी तक तकरीबन 50-60 साल से जो लोग, जब से टीवी चला है, सबसे पहले जो ऐड आना शुरू हुआ है दांतों का ही आना शुरू हुआ है, ये साबुन का आना शुरू हुआ है। तो दांतों का जो ऐड आता है तो आप ताज्जुब करेंगे, उसमें जो मीठा पड़ा रहता था, शुगर पड़ी रहती थी पहले, अब तो खैर उन्हें सैकरीन डाला शुगर दे, पहले शुगर ही डालते थे, तो वो शुगर जो है बैक्टीरिया प्रोन हो जाता था। तो जब ये देखा कि इतनी ज़्यादा RCT करानी पड़ रही, लोग परेशान हैं, लोग टूथपेस्ट फेंक रहे हैं, लौंग वाला इस्तेमाल कर रहे हैं या देसी डॉक्टरों के पास जा रहे हैं, तो उन्होंने फिर खुद साल्ट डाला। तो सबके सब कंपनीज ने साल्ट डाला। अब जो रिसेंट अमेरिका में जहाँ पर हमें बुलाया भी जा रहा है डिग्री देने के लिए डॉक्टरेट की, इंशाल्लाह दिसंबर में है, तो वो उन्होंने जो बनाया मतलब एकदम अल्ट्रा उसमें वो बनाया कि उन्होंने बेम्बू का जो चारकोल उसका कोयला होता है एक्टिवेटेड, उससे पेस्ट बनाया। यानी कि जो हमारी वालदा हमें कोयले से कराती थी, ऐसे करके हम करते थे, तो वो डिटॉक्सिफिकेशन का सबसे अच्छा जरिया थी। यहाँ रहनुमाई और तफसील दोनों चाहिए। एक कॉलर काफी देर से मुंतज़िर है, उनसे बात कर लें और फिर आते हैं इधर। जी अमीना बिहार से बोल रही हैं, फरमाइए सवाल क्या है? हाँ जी, मेरी वालदा ने गोल्ड माजून खाई थी, सर से ली थी, जिससे बड़ा फायदा हुआ था हमारा। तो उनका सर जो पैरालाइज है वो भी ठीक हो चुका और हार्ट भी नॉर्मल है। तो इकोकार्डियोग्राफी कराई थी हमने, तो क्या हमें माजून खाना है अभी भी आगे तक? अच्छा, बिहार से बोल रहे हैं आप? अच्छा। हाँ जी, बिहार से अमीना बात कर रही हूं। बिहार में बहुत देखा जाता है रह निजात, बहुत अच्छा प्रोग्राम है, इससे और लोगों को बताइए और ज़्यादा लोग देखें, इससे फ़ायदा उठाएं, क्योंकि इसमें दीनी मालूमात भी होती है और फिज़िकल मालूमात भी होती है। तो इसमें जो उन्होंने खाया है माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, उनकी बॉडी में जो इम्यून सिस्टम है वो बूस्टअप हुआ, लेकिन वो हमेशा रहे
یہ بھی ضروری ہے، ایک تو وہ بیلنس ڈائٹ لیتی رہے اور ساتھ ساتھ میں اس معجون کو بھی کھاتی رہیں، جس سے آئندہ انہیں پیرالائز بہت بڑی بیماری ہے، یہ ٹھیک نہیں ہو پاتا۔ ایلوپیتھک میں تو کوئی دوائی نہیں ہے اس کی، سوائے اس کے کہ بس وہ ویٹ کرتے ہیں، یہ آپریشن کر کے کلاٹ نکالتے ہیں برین سے۔ تو اتنے بڑے اس سے آپ بچے ہیں تو اللہ کا شکر ادا کیجیے، اور اس کو لگاتار 2-2.5 سال تک کھاتے رہیے گا، اور کبھی بند نہ کیجیے فی الحال 2-2.5 سال تک۔ اس کے بعد میں پھر ایک ٹیسٹ کرائیں گے، ان کا CT اسکین کرائیں گے، اگر برین میں ذرا سا بھی کوئی کلاٹ ہے تو تب جاری رکھے گا، نہیں تو اس کو بند کر دیں گے۔ پھر ویسے لے سکتے ہیں کبھی کبھی، لیکن ریگولر نہیں لیں گے۔ جی، تو امید ہے کہ امینہ تک تو سوال کا جواب پہنچا۔ آپ کوئلے کی کسی بات، اس کا بیمبو چارکول ایکٹیویٹڈ کچھ پیسٹ کی بات، ابھی اس کو مطلب جو نام دیا گیا ہے چارکول دیا گیا ہے، اس کو دیکھیے اگر آپ کو ہاضمہ آپ کا خراب رہتا ہے، پہلے زمانے میں کوئلہ کھلایا جاتا تھا، تو آپ اس کو کیپسولس آتے ہیں، ہم نے ہی بنائے ہیں کیپسولس اس کے، وہ بھی ہمارے یہاں سے منگا سکتے ہیں۔ اگر آپ کا ہاضمہ خراب رہتا ہے، یعنی کہ ٹاکسیسٹی ہو جاتی ہے پیٹ میں، ٹاکسیسٹی کا مطلب کیا ہے کہ جو چیزیں ہم کھاتے ہیں اس کے ریزیڈیو، اس کا ٹاکسک کچھ پیٹ میں رہ جاتا ہے، خاص طور سے وہ چیزیں جیسے اجینومیٹو ہم کھلاتے ہیں لوگوں کو، مسالہ ڈالتے ہیں یا ایسا مسالہ ڈالتے ہیں جو کیمیکل سے بنتے ہیں، تو سواد بنانے کے لیے یہ ہماری ٹیسٹ بڈ سے ہوتی ہے، یہ 25,000 ٹیسٹ بڈس ہوتی ہے ہماری زبان پر، تو ان کو جو ہے وہ ایکٹیویٹ کرتا ہے، جب ہم کھاتے ہیں تو ان میں بڑا آنند، بڑا مزہ آتا ہے، تو اس کو کرتے ہیں، تو لیکن اس کے جو پوائزنس سبسٹینس ہیں وہ باڈی میں رہ جاتے ہیں، تو اس لیے ہم کھلاتے ہیں۔ تو اب ایسے ہی دانتوں پہ بھی لے کے رہ جاتے ہیں، تو اگر ہم کوئلے سے کرائیں، کوئلے کو بہت باریک پیس لیں، اور وہ بھی بانس کا کوئلہ، اسے کہتے ہیں بیمبو چارکول ایکٹیویٹڈ سالٹ، تو اس کو اگر ہم کرائیں تو بہت فائدہ ہوگا۔ تو اس لیے ہم نے اپنے اس میں لونگ بھی ملایا ہے تاکہ انیسٹھیٹک کام بھی ہو، جو ہم نے اپنا پیسٹ بنایا NMC کرشمہ ہربل ٹوتھ پیسٹ، اور اس کے لیے ایک میں سفارش کروں گا سب لوگوں سے، اور یہ بتاؤں گا چونکہ ڈاکٹرز نہیں بتا پاتے، چونکہ کروڑوں اربوں روپے کا بزنس ہے برش کا، اللہ نے ٹوتھ برش جو ہے ہمیں انگلی دی ہے، تو اس انگلی سے آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ آپ اس کو لیں ہمارے پیسٹ کو، اور لگانے کے بعد میں اس سے پورے دانتوں میں ملیں۔ اگر کوئی ریزیڈیو آپ کے مثال کے طور پر آپ نے گوشت کھایا، کوئی چیز ہے، تو ٹوتھ پک سے آپ وہ کام کر سکتے ہیں، اسے نکال سکتے ہیں، لیکن آپ اس سے برش سے سوچیں بہت رگڑ کے نکالیں تو آپ کا انیمل خراب ہو جائے۔ بالکل، اگر وہ انیمل خراب ہو گیا تو آپ کی سینسٹیوٹی بڑھ جائے گی دانتوں میں، آپ کو ٹھنڈا گرم لگنے لگے گا۔ بالکل، موقع ملا تو اس موضوع پہ انشاءاللہ کچھ اور رہنمائی کسی اگلی ملاقات میں ضرور لیں گے۔ فی الحال آج آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ تمام ناظرین کی طرف سے۔ جی بہت بہت شکریہ ناظرین، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ناظرین ہم بھی اجازت لیتے ہیں، تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔